अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं अमर फारूक हूँ और आपने फेस बुक और यूट्यूब चैनल और स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज 4 बजे तक का वक्त दे दिया गया है और फैसला आज होगा कि इलेक्शन पंजाब के अंदर होने हैं, केपी के अंदर होने हैं, या फिर पूरे मुल्क में होने हैं, या फिर दूसरी सूरत में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की बलि चढ़ा दी जाएगी, उन्हें कुर्बान कर दिया जाएगा। 14 मई को इलेक्शन वाला जो फैसला है वो वापस नहीं होगा। चीफ जस्टिस ने आज बता दिया, वो जो दरख्वास्तें दी गई थी वजारत दिफा की जानिब से कि पूरे मुल्क में इंतखाबात करवाएं और जो आपने 14 मई को इलेक्शन करवाने वाला फ़ैसला है वो वापस ले लें, तो जनाब वो फ़ैसला अब वापस नहीं होगा। चीफ जस्टिस ने इस बात को क्लियर कर दिया कि जो फ़ैसला एक बार हमने दे दिया उसको हम रिवर्स नहीं कर सकते। अगर तमाम पार्टीज़ पूरे मुल्क में इंतखाबात के लिए तैयार हो जाती हैं तो बहुत बेहतर है, वेल एंड गुड। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता तो फिर 14 मई को इंतखाबात होंगे, और अगर ये 14 मई को इंतखाबात के लिए फंड्स जारी नहीं करते, पैसे नहीं देते, रोड़े अटकाते हैं, तो जनाब उस सूरत में नताइज से भी आगाह कर दिया गया है कल चीफ जस्टिस की जानिब से कि जनाब अगर आप मामला ख़राब करेंगे, इंतखाबात नहीं करवाएंगे, अदालत के हुक्म पर कोई अमल दरामद नहीं करेंगे, तो संगीन नताइज होंगे। इस वक्त जो हुकूमत है वो एक बंद किस्म के खला में दाखिल हो चुकी है, एक ऐसे गली में दाखिल हो चुकी है जिसका कोई रास्ता नहीं है, इधर से बंद है उधर से बंद है। इंतखाबात में हर सूरत जाना होगा। आज समाअत का आगाज़ हुआ और चीफ जस्टिस ने आज 4 बजे तक का वक्त दे दिया है इस हुकूमत को, तमाम PDM की जमातों को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। उन्होंने कहा कि जनाब आज ज़ोहर के बाद 4 बजे तक आप बातचीत करें, मुशावरत करें और फिर हमारे पास आएँ। इस सारे मामले में अब होगा क्या, अहम तरीन सवाल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या मुतालबात करेगी, और इस सारी सूरत हाल में हुकूमत जो PDM की जमातें हैं वो क्या मुतालबात करेंगी, क्या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतालबात मानेंगी, ये इस वक्त अहम तरीन सवाल है। और इस वक्त मुशावरत जारी है। वीडियो के अंदर आप देख सकते हैं जो रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के, PDM के, आपस में बातचीत कर रहे हैं, और दूसरी जानिब शाह महमूद कुरैशी और फात चौधरी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से अदालत के अंदर पेश हुए, वो भी इमरान खान के पास पहुँचे हैं ताकि चीज़ों को डिस्कस किया जा सके। इन सारे मामलों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या मुतालबात रख सकती है, एक अहम तरीन सवाल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहेगी कि जनाब दोनों असम्बलियाँ तोड़ी जाएं और इस सारे मामले में जून के आखिर में इंतखाबात जो हैं वो करवाए जाएं। अगर पूरे मुल्क में इंतखाबात करवाना चाहते हैं, अगर KP और पंजाब के इंतखाबात की बात है तो वो 14 मई को तो इंतखाबात होने हैं जो अदालत ने तारीख दी है। इस सारे मामले में बड़ी ईद के बाद ये जून आता है, जून के आखिर की तारीख आती है। अगर ये पूरे मुल्क में इंतखाबात के लिए तैयार होते हैं, वो जो बात जो कि चीफ जस्टिस ने की कि आप बड़ी ईद के बाद फ़ौरन इंतखाबात करवा लें। और इस सारे मामले में एक और अहम तरीन मुतालबा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इजाज़त कर सकती है वो ये है कि जनाब जो इस्तीफ़े मंजूर किए गए हैं कौमी असम्बली के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs के, वो रिवर्स किए जाएँ, वापस लिए जाएँ, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक अपोजिशन लीडर चुना जाए कौमी असम्बली के अंदर, और उसके अलावा पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का भी बंदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हो। इस सारे मामले में PDM क्या करेगी, जो इस वक्त एक्सपेक्टेड चीज़ें नज़र आ रही हैं वो ये कि जनाब PDM कहेगी कि आप मुज़ाकरात जो करना चाहते हैं वो पार्लियामेंट में करें और मुतालबात जितने भी आपने किए हैं वापस लें। उसके अलावा कोई भी पेशगी जो शर्त है वो हम मंजूर नहीं करेंगे। जो भी बातचीत होगी वो शराइत से बालातर होकर होगी और कोई किस्म की शर्तें नहीं रखी जाएंगी। इस सारे मामले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करेगी, वो कहेगी हम मानते ही नहीं हैं, और अगर खुदा न ख्वास्ता ऐसा होता है तो मुज़ाकरात कामयाब नहीं होंगे। लेकिन लग नहीं रहा कि मुज़ाकरात नाकाम होंगे, क्योंकि इस वक्त सर पे डंडा है PDM के, तमाम जमातों के, इस हुकूमत के, ख़ास तौर पर नून लीग के। अगर नहीं मानते तो 14 मई को इंतखाबात करवाना होंगे। 14 मई को अगर इंतखाबात होते हैं तो इस वक्त हालत चेक कीजिए, नून लीग ने अपने MPs को टिकट्स नहीं जारी किए गए, और डिफरेंट मीडिया चैनल्स पर यह खबर चली कि जनाब बायकॉट किया गया है नून लीग की जानिब से इंतखाबात का। लेकिन बाद में तारा आए, उन्होंने कहा कि हमने इंतखाबात का बायकॉट नहीं किया पंजाब के अंदर, हमने अभी टिकट्स नहीं जारी किए, और टिकट्स नहीं जारी करेंगे तो इंतखाबात आपके MNAs, आपके उम्मीदवार कैसे लड़ेंगे, ये भी एक अलग बात है। तो रिजल्ट इस चीज़ का ख़राब हो सकता है अगर मुज़ाकरात में जो है वो नाकामी होती है। इस सारे मामले के अंदर मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि राना सनाउल्लाह ने क्या कहा है। वो कहते हैं इलेक्शन की तारीख 14 जून भी हो सकती है, 14 अक्टूबर भी हो सकती है। 14 जून जो कि बात चीफ जस्टिस ने की, या फिर कहा कि आप बड़ी ईद के बाद जून के महीने में इंतखाबात रख लें, तो राना साहब बड़े बेबाक किस्म के बयान दे रहे हैं।
اور کل جناب اعتزاز احسن نے حامد میر کے پروگرام کے اندر کہا کہ رانا صاحب کو ذرا سوچ سمجھ کے بیانات دینے چاہیے، جو اس وقت عدالت ہے سپریم کورٹ ہے وہ ایکشن بھی لے سکتی ہے، اور اس سے پہلے بھی انہوں نے کہا تھا کہ جو 14 مئی کو انتخابات ہیں وہ تو ہو ہی نہیں سکتے، لوہے پہ لکیر ہے۔ تو وہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ ہمیں فیصلہ منظور نہیں ہے یا فیصلہ ہمارے حق میں نہیں ہے، ہم اس سے اتفاق نہیں کرتے، ہو سکتا ہے کہ انتخابات اس تاریخ کو نہ ہوں جو تاریخ عدالت کی جانب سے دی گئی، لیکن اس طرح کی باتیں رانا صاحب نہیں کر رہے۔ اور اس سارے معاملے میں جو چیزیں ہیں وہ اور بھی ڈسٹرب اس طرح سے ہیں کہ کل جو ایک وزارت دفاع کی جانب سے رپورٹ جمع کروائی گئیں، جو چیزیں کل سامنے آئیں، ان میں بڑے ہوشربا قسم کے انکشافات کیے گئے کہ ایون بھارتی میڈیا بھی اس پر پاکستان کا مذاق اڑا رہا ہے، پاکستان کے سیکورٹی اداروں کا مذاق اڑا رہا ہے اور پاکستان کی حکومت کا مذاق اڑا رہا ہے۔ کہا کیا گیا ہے ایجنسیز کی جانب سے پیش کی رپورٹ میں جو عدالت کے اندر جمع کروائی گئی، کہا گیا کہ جناب جو انڈیا کی طرف پنجاب ہے، مشرقی پنجاب، اس کے اندر حالات بہتر نہیں ہیں، اور اگر اس صورتحال میں انتخابات پاکستان کے اندر ہوتے ہیں تو انڈیا جو چیزوں کو ریورس کرنے کے لیے اپنی عوام کا جو ایک طرح کا جو ایجنڈا ہے اس کو ریورس کرنے کے لیے یا پھر ان کا دھیان ہٹانے کے لیے پاکستان کے اندر کوئی کسی قسم کی کارروائی کر سکتا ہے، اور وہ کوئی ڈرامہ رچائے گا، تو اس لیے انتخابات نہ کروائیں۔ بڑے سیکیورٹی کے حالات سے جو چیزیں ہیں وہ خراب ہیں، اور جو 3 اہم ترین انٹیلیجنس افسران کی میٹنگ ہوئی تھی چیف جسٹس کے ساتھ، اس دوران بھی شاید اسی طرز کی باتیں بتائی گئیں کہ حالات خراب ہیں، خاص طور پر پنجاب کے اندر، پاکستان کے سب سے بڑے اہم ترین صوبے کے اندر۔ تو اس پر بھی کافی انڈین میڈیا ایون کے کہہ رہا ہے کہ دیکھیں جی ناکامیاں ان کے اپنے رہنماؤں کی ہیں، ناکامیاں ان کے اپنی سیاستدانوں کی ہیں، ڈال راہ پہ رہے ہیں۔ ایک بار میرے پاس آڈیو بھی موجود ہے، کوشش کروں گا آپ کو سناؤں، جس کے اندر جو انڈین میڈیا ہے وہ کیسے شور مچا رہا ہے کہ یہ بھارت پر سا معاملہ ڈال رہے ہیں، مسئلے ان کے اپنے ہیں، اور یہ کس طرح ایک جو ہمسایہ ملک ہے ان کی ایجنسی کو سہارا بنا کر انتخابات کو ٹالنا چاہتے ہیں۔ اس سارے معاملے کے اندر میں آپ کو ایک چیز کلیئر کر دوں کہ آج وزیر اعظم نے بھی ایک اہم تقریب سے خطاب کیا، اور اس دوران وہ کہتے ہیں عدلیہ آئین کی تشریح کر سکتی ہے، اسے ریرائٹ نہیں کر سکتی۔ اس وقت مجھے لگ رہا ہے کہ یہ وزیر اعظم ہیں وہ بار بار اسی طرح کے وہ بیانات دے رہے ہیں، شاید وہ خود اپنی قربانی چاہتے ہیں۔ اس سے پہلے بھی انہوں نے بہت سے اس طرح کے بیانات دیے قومی اسمبلی کے اندر، اور آخر میں چیف جسٹس نے کلیئر کر دیا کہ اگین اگر معاملہ کابینہ، انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ معاملہ اگین جو میں نے مطالبہ مانگا ہے کہ آپ نے فنڈز جاری کرنے ہیں، جواب مانگا ہے حکومت کی جانب سے کہ فنڈز کیوں نہیں جمع کروائے گئے، اور اب آپ کو اگین جمع کروانے ہوں گے فنڈز، تو اس پر آپ نے کابینہ، قومی اسمبلی یا پھر ایسا کوئی معاملہ نہیں کرنا، قائمہ کمیٹی کے اندر یہ بل نہیں لے کے جانا۔ اگر بل لے کر جاتے ہیں اور وہاں سے مسترد ہوتا ہے تو اس کا صاف مطلب ہے کہ اسمبلی کا وزیر اعظم پر اعتماد نہیں رہا، اور اگر ایسا ہوتا تو پھر آپ کو اعتماد کا ووٹ لینا پڑے گا، اور اگر اعتماد کا ووٹ لینا پڑ گیا تو چیزیں بہت زیادہ وزیر اعظم شہباز شریف کے لیے ڈسٹرب ہو جائیں گی۔ تو میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ ایک بند گلی میں داخل ہو چکے ہیں جہاں سے نکلنے کا، فرار ہونے کا ان کے پاس راستہ کوئی نہیں جائے گا، اور آج 4 بجے تک کا وقت ہے، اور 4 بجے تک چیزیں کلیئر ہو جائیں گی کہ ہونا کیا ہے۔ یہ سارے معاملات تھے جو آپ سے شیئر کیے۔ سارے معاملے میں آپ کی اپنی کیا رائے نیچے کامنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ نے کے بعد